अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम वलीद OMD वाला है और आज हमारे साथ एक गेस्ट हैं मज़हर भट्टी भाई। थैंक यू मज़हर भट्टी भाई कि आपने मेरी पॉडकास्ट इनविटेशन एक्सेप्ट की और पॉडकास्ट पे। बहुत शुक्रिया वलीद। मुझे वो सारे लोग बहुत अच्छे लगते हैं जो इस तरह का बेहतरीन काम कर रहे हैं। और जिस दिन आपकी इनविटेशन आई तो सच्ची बात है, मैं उस दिन ना मेरे भाई की शादी थी, वरना मैं उसी दिन ही आपकी पॉडकास्ट में आ जाता। तो आई एम सॉरी कि वो एक दिन का डिले हुआ या 2 दिन का जो डिले हुआ। तो आज जो ही नहीं आपका कोई मैसेज बात मैंने देखा तो मैंने कहा अब आपको मजीद बिल्कुल भी इंतजार नहीं कराना, हम बिल्कुल अभी कर लेते हैं। आल दो कि आपको पता मंडे का दिन है और बहुत सारे काम होते हैं जो पेंडिंग होते हैं ड्यू टू वो छुट्टियों की वजह से ना। तो एनीवे, थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी। आपका बेहतरीन मुअज़्ज़ज़ शो जिसमें आना एक जो है ना बाइस इज्जत वाली बात है। तो नहीं, ऐसी इंशाल्लाह बार बार आते रहेंगे। जी इंशाल्लाह। अच्छा, आपका नाम मज़हर भट्टी ही है, मैंने सही प्रोनाउंस किया है? जी, मज़हर इकबाल भट्टी नाम है मेरा। और ठीक। क्योंकि मैंने एग्जीबिशंस और ट्रेड शो का वो टाइटल दिया है, तो इसमें इस इंडस्ट्री में मुझे मज़हर भट्टी के नाम से जाना जाता है ज़्यादा, तो इसलिए मैंने ये लिखा है। ठीक हो गया, ठीक हो गया। अच्छा, सबसे पहले आप अपने बारे में थोड़ा-सा इंट्रोडक्शन करवा दें या अपने बारे में थोड़ा तारुफ करवाएँ हमारे फॉलोअर्स को, ताकि जानने में थोड़ा आसानी हो कि आप क्या करते हैं और क्या आपका इंट्रोडक्शन। जी, एक्चुअली अगर मेरे फेसबुक प्रोफाइल पे कुछ चीज़ें मेंशन हैं कि मैं क्या क्या करता रहूँ। अगर आप मेरी क्वालिफिकेशन देखें तो बेसिकली मैं मैनेजमेंट अकाउंटेंट हूँ, लेकिन मैंने बहुत सारा जॉब्स का एक सफ़र था जो गवर्नमेंट जॉब से होता होता एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ आया। और मैंने दुबई में एंटरप्रेन्योरशिप सीखी, और वो भी इवेंट मैनेजमेंट और एग्जीबिशन और ट्रेड शोज़ के हवाले से मैं इस एंटरप्रेन्योरशिप में एंटर हुआ। और उसके बाद दुबई में ये काम सीखने और करने के बाद मुझे कुछ वजूहात की वजह से, खासतौर सबसे बड़ी वजह मेरे पेरेंट्स, उनकी वजह से आई गेट बैक टू माय कंट्री, वापस आ गया। और यहाँ पे मैंने ये काम भी इसी तरह से शुरू किया। और अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का कोई ऐसा वेन्यू नहीं है जिसको आप एक्सपो सेंटर कह सकते हैं, कन्वेंशन सेंटर कह सकते हैं, फुआर कह सकते हैं, आप उसको फुआर सेंटर कह सकते हैं, ट्रेड फेयर ग्राउंड कह सकते हैं। वहाँ पे अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने हर जगह मुझे इज्जत दी है। और ये एग्जीबिशन और एक्सपो में एक डेडिकेटेड जो रोल है। देखिए, पैसा कमाने के लिए तो बहुत सारे लोग काम करते हैं, लेकिन ये मेरा शौक भी है, ये मेरा पैशन भी है। और मैं चाहता भी हूँ कि ये लोग ये बहुत सारे काम सीखें। तो जो आप सवाल करेंगे तो साथ साथ आपको मैं इसके जवाब दूंगा। ठीक है, थैंक यू। अच्छा, सबसे पहले आपके बैकग्राउंड के हवाले से जानना चाहूँगा कि आपने कहाँ हाई स्कूल किया, कहाँ पैदा हुए और आपने इंटरमीडिएट और अपनी क्वालिफिकेशन वो सारा उसके बारे में अगर आप बताना चाहें। जी, बहुत शुक्रिया। थोड़ा सा ट्रेडिशनल हो गया इंटरव्यू। मैं बेसिकली सरगोदा के एक छोटा सा गांव है, मोटरवे के साथ आप सफ़र करते हैं तो एक जगह भेरा है। भेरा के साथ 7-8 किलोमीटर पे एक गांव है जिसका नाम है मनवैस, तो वहाँ मैं पैदा हुआ। और आप यहाँ पे आपके लिए एक बड़ी इंट्रीडिंग बात भी होगी कि वहाँ पे उस वक्त बिजली नहीं थी। और मैं एफएससी जो है ना, मैं वो उस जनरेशन में से हूँ कि जिसने एफएससी भी लालटेन पे पढ़ के किया था। तो अच्छा, इसलिए ये आपके लिए एक इंटरेस्टिंग बात होगी। तो मैंने अच्छा, अभी यहाँ आपकी क्या पे एज है? एफएससी किया। अभी मैं 48 हूँ। आई एम अच्छा, 48 नाउ। ठीक है। माशाल्लाह, तो सही। उसके बाद एफएससी यहाँ से फिर मैंने बीकॉम किया सरगोदा सिटी से। फिर इस्लामाबाद में पढ़ने चला गया, वहाँ पे आईसीएमए किया। आईसीएमए के बाद फिर डिफरेंट कुछ जॉब्स की, गवर्नमेंट जॉब्स भी की। लेकिन क्योंकि मैं जॉब्स मेरा एटीट्यूड नहीं था, तो इसलिए अल्टीमेटली आई वेंट टू दुबई। वहाँ पे मुझे मौका मिला कि कुछ कंपनीज एक्सप्लोर करने का, गया जॉब्स के लिए था, बट वहाँ पे एंटरप्रेन्योरशिप में हाथ डाल दिया और एग्जीबिशन और इवेंट कंपनीज को अपना फ्यूचर के तौर पे वो लिया। और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम इसमें काफ़ी बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं। वर्ल्ड वाइड एग्जीबिशन काफ़ी ज़्यादा कर चुके हैं, लोकल एग्जीबिशन में भी काफ़ी चीज़ें कर चुके हैं। एग्जीबिशन और एक्सपो बेसिकली मैं आपको थोड़ा सा, अगर आप सवाल करेंगे तो इसका अगला सवाल आपका ये बनना चाहिए कि एग्जीबिशन और एक्सपो होती क्या है, ताकि आप इसको रील बना के चढ़ा सकें। आपको ये मैं बताता हूँ। आप सवाल अच्छा, करें प्लीज़। अभी आपकी प्रोफेशनल लाइफ के जाने से पहले सिर्फ लास्ट क्वेश्चन कि आपकी यूनिवर्सिटी लाइफ कैसी थी? उसमें आप पढ़ने वाले स्टूडेंट थे या ज़्यादा आपने हॉबीज़ और कुछ इस तरह एक्सप्लोर किया, तो कैसी वो आपने यूनिवर्सिटी लाइफ को गुज़ारा? देखिए, मैं बहुत मेहनती स्टूडेंट नहीं था। मैं एक अल्लाह का शुक्र है, मैं इंटेलिजेंट था। मैं वो था कि जो ऐसे दिखता था तो कुछ चीज़ें याद हो जाती थी, और वो मैं रिप्रोड्यूस करता था। और मैंने आपको एक बच्चों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए एक बात मैं आपको बताऊं
کہ ایسا بندہ ایسا بننا بھی ایسا چاہیے کہ یہ رٹا والا جو کام ہے نا اس سے تو بالکل جان چھڑانی چاہیے. آپ کو چیزوں کی انڈرسٹینڈنگ لینی چاہیے, انڈرسٹینڈنگ ہو جائے تو ان کو پھر سیکھنا چاہیے, اور سیکھ جب لے تو ان کو اپلائی کرنا چاہیے. تو میں سچ سارٹ آف اسٹوڈنٹ تھا, اور اس کی وجہ سے میں کئی دفعہ فیل بھی ہو جاتا تھا, لیکن میں نے فیلئر کو کبھی بھی اپنے لیے کوئی وہ جو مصیبت بنا لینا ہے نا, کبھی مصیبت نہیں بنایا. اور ایک بات آپ کو بتاؤں, ابھی اس میں یہاں پہ ایک انٹرسٹنگ بات نکالتا ہوں میں, کہ بہت سارے لوگ کامیاب نہیں ہوتے تو وہ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں, اور ڈپریشن میں جاتے ہیں تو وہ الٹیمیٹ ایک چیز ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں سوسائڈ کی طرف چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہ سب سے بڑا کیا ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے ناکامی کا خوف یا ناکامی کو ایکسیپٹ نہ کرنا. تو یہ چیز پہلے دن سے والدین نے بھی بات ذہن میں ڈالی ہوئی تھی کہ کبھی بھی جو ہے نا ناکامی سے گھبرانا نہیں ہے. ناکامیاں تو آتی ہیں, ناکام وہی ہوتا ہے جو لرننگ کی پروسیس میں ہوتا ہے, لرننگ کی سڑک پہ چل رہا ہوتا ہے, اور وہاں پہ آپ کو پتہ ہے بہت سارے ہمپس بھی آتے ہیں, جمپس بھی آتے ہیں, ٹھڈے بھی آتے ہیں, بہت سارے روڑے پتھر بھی آتے ہیں جن کو ہٹانا پڑتا ہے. تو یہ سارے سارٹ آف تھنگز ہوتی ہیں جن سے آپ کو گھبرانا نہیں چاہیے اور آگے چلنا چاہیے. تو آئی واز ناٹ ویری ہارڈ ورکنگ اسٹوڈنٹ, رادر آئی واز اے انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹ, اور بہت ساری دفعہ فیل بھی ہوا, الٹیمیٹلی پاس بھی ہو گیا, اور پاس ہونے کے بعد پریکٹیکل لائف میں بڑے دھڑلے سے قدم رکھا, اور الحمدللہ مجھے کوئی ریگریٹ نہیں ہے. الحمدللہ بہت ساری چیزیں جو ہے نا اچیو کر لی ہیں, اور کچھ چیزوں کو پرسو کر رہا ہوں. صحیح, ویری نائس. اب آپ کی پروفیشنل لائف کی طرف چلتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس ٹائم لمیٹیڈ ہے. تو آپ نے پھر کتنی دیر جاب کی, اور اس کے بعد آپ اس طرح ایگزیبیشن میں کیسے آئے, اور اس میں آپ بیسیکلی کیا کرتے ہیں, کہ آپ ایگزیبیشن کرواتے ہیں, مینیج کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں؟ اور آپ اپنے جاب کے بارے میں بتائیے کہ کتنی دیر آپ نے کیا کیا, کون کون سی جابس کی, کتنے سال جابس کی؟ اچھا, ایسا ہے کہ یہ دسمبر جو ہے نا, یہ خوشی اور غم کا دونوں کا ایلیمنٹ ہوتا ہے میرے لیے. آپ کو پتہ ہے دسمبر کی لوگ بہت شاعری کرتے ہیں, لیکن میرے لیے الٹیمیٹلی یہ دسمبر, وہ پہلا 2002 کا دسمبر میرے لیے وہ تھا کہ جس میں میں پہلی دفعہ ایک کام پہ لگا. یعنی ابھی آئی واز اسٹوڈنٹ ایٹ دیٹ ٹائم, لیکن مجھے ساتھ میں ایک جاب بھی مل گئی, اور آئی واز اکاؤنٹس آفیسر ان ہاسپٹل. اچھا, دسمبر میں ہی مجھے زندگی کا بہت بڑا دکھ ملا کہ اسی مہینے میں ہی میری والدہ فوت ہو گئی. تو اس لیے یہ خوشی اور غم کا ملا جلا جو امتزاج ہے اس مہینے کے ساتھ وابستہ ہے. تو آپ نے انٹرویو بھی دسمبر میں کر لیا, تو اس لیے میں آپ کو یہ بتانے لگا ہوں. اچھا, یہ کچھ وہاں پہ جاب کی, پھر میں اس کے بعد ڈائریکٹلی گورنمنٹ کی جاب میں چلا گیا, آڈٹ ڈپارٹمنٹ میں گیا, آڈٹ ڈپارٹمنٹ سے پھر ایک اور ڈپارٹمنٹ میں گیا, اور اس کے بعد پھر مجھے ایک دبئی سے آفر ہوئی, وہاں چلا گیا, وہاں بھی ایک جاب کے لیے گیا تھا آئرش کمپنی میں. آئی ڈیڈ ورک اوور دیر فار 1 year. دین مجھے یہ لگا کہ جابز الٹیمیٹلی میرے لیے نہیں ہے, تو پھر میں نے ایک کمپنی بنائی, وہ کمپنی ڈوب گئی 6 مہینے کے اندر, اور وہاں سے میرا جو انٹرپرینورشپ جرنی سٹارٹ ہوا. ایک بات یاد رکھیے, جو ہمارے بہت سارے لوگ, ہمارے اصل میں سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ہم کاروبار کو ایز اے کیریئر لیتے نہیں ہیں. اوورال ابھی بھی 95% کا یہ مسئلہ ہے. ہمارے دماغوں میں یہ کھرچ کے بعد ڈالی جاتی ہے کہ آپ بڑے ہوں گے, پڑھے لکھیں گے, اور آپ نا نوکری کریں گے, نوکری اور نوکری اور نوکری, اور وہ ویدر گورنمنٹ کی جاب ہو یا پرائیویٹ جاب ہو, آپ نے وہی کرنی ہے. تو ہم بھی اسی کے سارٹ کرتے ہیں. میرے گاؤں میں جب میں اس وقت کوئی زیادہ پڑھے لکھے لوگ بھی نہیں ہوتے تھے, اور میں آگے بڑھتا گیا, جابز بھی کی, لیکن میرے کیونکہ ایٹیچیوڈ کا پارٹ نہیں تھا جاب کرنا, تو میں نے پھر جاب نہیں, میں نے بزنس میں آ گیا. پہلے ہی بزنس کیا تو وہ جو جمع پونجی تھی اور کچھ ادھار لے کے بھی, وہ بھی اس کے اندر ضائع ہو گیا. آئی واز فیلڈ بزنس مین. لیکن یہ فیلئر جو تھی یہ مجھے بہت ساری چیزیں سکھا گئی, اور اس کے بعد جو ہے اگلا سفر جو وہ قدر آسان رہا, اور آج الحمدللہ ایگزیبیشن کے اندر اللہ نے ایک بہت بڑا نام دیا ہوا ہے, پاکستان کے اندر بھی اور باہر کے اندر بھی. اب آپ کو میں بتاتا ہوں ایگزیبیشن اور ایکسپو ہوتی کیا ہے. یہ انٹرچینجبل نام ہے. امریکہ کے اندر اس کو ٹریڈ شو بولا جاتا ہے, ٹریڈ فیئر بولا جاتا ہے, ترکی کے اندر اس کو فور بولا جاتا ہے, پاکستان کے اندر یہ ایکسپو یا ایگزیبیشن ہوتی ہے. پاکستان کے اندر ابھی جو 2 پراپر ایکسپو سینٹر ہیں, ایک ایکسپو سینٹر لاہور ہے اور ایک ایکسپو سینٹر کراچی ہے. اس کے علاوہ دوسرے وینیوز ہیں, جیسے ہوٹل کے بال رومز ہو گئے, وہ بھی وینیوز ہوتے ہیں. ابھی 2 اور ایکسپو سینٹر بن رہے ہیں, ایک پشاور میں بن رہا ہے, ایک کوئٹہ میں بن رہا ہے, اور ایک کا سنا ہے کہ فیصل آباد کے اندر بھی بن رہا ہے. اللہ کرے یہ بن جائیں تو بہت سارے روزگار کے کئی مواقع اور نکلیں گے. اچھا, اس کے اندر بہت سارے کام ہوتے ہیں. ایگزیبیشن بیسیکلی یہ ہوتی ہے کہ آپ ایک انڈسٹری کو انڈر ون روف لے کے آتے ہیں. جس طرح آپ نے آٹو شو دیکھا ہوگا, تو آٹو شو میں کارز ہوتی ہیں,
لیکن کار بنانے والی پیچھے پرزے والی کمپنیاں بھی ہوتی ہیں, ٹائر بنانے والے بھی ہوتے ہیں, بونٹ بنانے والے الگ ہوتے ہیں, ڈیش بورڈ بنانے والے الگ ہوتے ہیں. ہر ایک جو کمپنی ہے جس کا جو بھی اس کے اندر ایک انڈسٹری کے اندر, آٹو انڈسٹری کے اندر رول ہے, وہ سارے اس ایگزیبیشن کے اندر ہوتے ہیں. 3 یا 4 دن کی ایگزیبیشن ہوتی ہے, لیکن اس کے پیچھے کم از کم 1 سال کی پلاننگ ہوتی ہے. اس کا پہلے ایک تھیم اناؤنس کیا جاتا ہے, پھر اس کے اندر اس کی ایک پراپر سٹرکچر بنایا جاتا ہے. وہ ایک ہال کی ایگزیبیشن ہوگی, کتنا اس کا وینیو, کون سا وینیو ہوگا, کون سے اس کے اندر کمپنیز پارٹیسپیٹ کرنی چاہیے, کس لیول کی کمپنیز پارٹیسپیٹ کرنی چاہیے. تو اس طرح سے یہ کمپنیز کم انڈر ون روف فار 3 days, اور اس میں ان کے اندر ایک دوسرے کو ملنے کا, بات کرنے کا اور فائنلی معاہدے کرنے کا موقع ملتا ہے. اور ایک بات یاد رکھیے گا کہ ایگزیبیشنز آر دا فیس آف بزنس, ایگزیبیشنز آر دا کیٹلسٹ آف بزنس. کسی بھی کنٹری میں اگر بزنس گرو نہیں کر رہا تو آپ ایگزیبیشن کرائیں. اگر آپ کا بزنس گرو نہیں کر رہا تو ایگزیبیشن میں پارٹیسپیٹ کرنا شروع کریں. ایٹ لیسٹ آپ ایگزیبیشن وزٹر بن کے بھی جانا شروع کر دیں تو آپ کو بہت ساری نئی معلومات مل جائیں گی. کیوں کیا ایک پوری انڈسٹری جو ہوتی ہے وہ وہاں پہ آئی ہوتی ہے, اور آپ کو بہت ساری ٹیکنالوجی سے لے کے ڈیزائننگ سے لے کے فزیکل انسٹرومنٹس یا کمپوننٹس یا مشینری, وٹ ایور دا پارٹ آف دیٹ انڈسٹری یو کین فائنڈ اوور دیئر. اور اس طرح سے یہ ہے کہ آپ کو اپنے بزنس کو کسی بھی طرح اگر آپ اس انڈسٹری کا پارٹ ہے تو گرو کر سکتے ہیں. یہ تو ایک چھوٹا سا اس کا اوور ویو تھا. ابھی آپ اس کے اندر سوال نکالیں تو صحیح, ویری نائس. اچھا, اس میں آپ اس بزنس میں انٹر کیسے ہوئے, یا آپ کے کوئی فرینڈس دوست تھے جو جن کی وجہ سے آپ اس میں انٹر ہوئے, یا کس طرح آپ نے اس میں انٹری کیا؟ یار یہ اس کے پیچھے نا ایک انسیڈنٹ ہے. جب میرا بزنس دبئی میں بالکل ناکام ہو گیا, آئی واز فیلڈ پرسن اور آئی واز ایون پینی لیس, میرے پاس کچھ نہیں تھا. تو ان دنوں ایک بندے کا ذکر میں یہاں ضرور کروں گا کہ وہ آج بھی میرا مینٹور ہے, میرا فرینڈ ہے, میرا بھائی ہے. تو ان کا نام ہے عمران شاہ, اور بڑی کمپنی چلاتے ہیں آج ماشاءاللہ دبئی کے اندر, سعودی عربیہ کے اندر. تو ہوا کیا کہ میں بیسیکلی وہاں پہ نا فری لانس ورک کے لیے اپلائی کر رہا تھا. آئی ایم اے ویری گڈ کانٹینٹ رائٹر ایز ویل, ٹھیک ہے, میں لکھتا اچھا ہوں. تو میں کہا کہ چلو یار وقت گزاری ہے, پیسے بھی نہیں ہیں, تو شوڈ ڈو سم تھنگ کہ جس سے میں اپنے ایکسپینسز میٹ کر سکوں. تو وہ ایک ویب سائٹ تھی, اس پہ ایسے ہی میرا کنیکشن ہوا. تو اس بندے نے مجھے کہا کہ ایکچولی واٹ یو آر لوکنگ فار. تو میں نے کہا کہ یار ایسے میں فری لانس ورک دیکھ رہا ہوں, کیونکہ جاب کا ایٹیچیوڈ تو ختم ہی ہو گیا تھا, تو پھر بھی فری لانس ورک جو ہے تھا وہ ڈھونڈ رہا تھا. اچھا, اس بندے نے مجھے کہا کہ کم ٹو مائی آفس. تو وہ 26 فلور کا آفس تھا وہاں پہ. اور میں آپ کو یہ انٹرسٹنگ بات بتاؤں, بہت سارے لوگ ناکامیوں سے ڈر جاتے ہیں. میں اس وقت پوری کمپنی اجاڑ کے اور جو کچھ میرے پاس تھا, اور ساتھ میں مقروض بھی ہو گیا تھا, لیکن اللہ نے مجھے ہمت نہیں ہارنے دی تھی. اور آپ کو یہاں ایک پوائنٹ کی بات ہوئی, جس دن میں اس بندے سے ملنے گیا تھا اس وقت میرے پاس واپسی کا کرایہ نہیں تھا, واپسی کا کرایہ نہیں تھا. اور شاید اللہ تعالیٰ نے اس بندے کو میرے لیے ایک میری زندگی کا نیا فیز شروع ہونا تھا. تو when he met me, تو he talked to me کہ I am doing exhibition business, تو would you participate with me. میں نے کہا مجھے اس کام کا بالکل پتہ نہیں ہے, لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ میں اس کے افیئرز جو ہے نا وہ بہتر چلا سکتا ہوں. لائک اس کی آفس مینجمنٹ ہوگی, اس کے جو لین دین کے معاملات ہوگے, اس کی اگر مارکیٹنگ کا بھی آپ مجھے بتائیں گے تو وہ میں کر لوں گا, دیٹس ناٹ اے بگ ڈیل. انہوں نے مجھے ساتھ لگایا عمران شاہ نے, اور اس کے بعد ہم اس کمپنی کو کافی آگے لے کے گئے. اس کا نام پریمیئر ایونٹس تھا, آج وہ کسی اور نام سے کام کر رہے ہیں, بٹ ہی اسٹل مائی مینٹور. جب بھی مجھے کوئی مشکل پیش آتی ہے اس بزنس کے حوالے سے تو آئی کال ہیم, آئی ٹاک ٹو ہیم, اور انہیں سے میں مشورہ لیتا ہوں, ٹھیک ہے. تو یہاں سے عمران شاہ کی وجہ سے اس کام میں آیا, لیکن یہ کام مجھے بہت مزے کا لگا, کیونکہ اس کے اندر ایک تو آپ کو نئی چیزیں کرنے کو ہر دفعہ ملتی ہیں. جیسے ان دنوں ایک مجھے یاد ہے عربین ٹریول مارکیٹ کے نام سے ایک بہت بڑی اس کی ہوتی ہے ٹریول اینڈ ٹورزم کی ایگزیبیشن ہوتی, تو وہ ہو رہی تھی. تو اس میں مجھے کم از کم کوئی 600 نیگری کمپنیز دیکھنے کا موقع ملا, اور ہر کمپنی کی ایک الگ سٹوری تھی. ہر جگہ ایک نئے لوگ مل رہے تھے, ڈفرنٹ کنٹریز کے پویلین مجھے نظر آئے, پاکستانی پویلین اور بے شمار پویلین نظر آئے. تو مجھے بہت سارے نئے لوگوں سے ملنے کا موقع ملا. تو میں نے وہیں بیٹھ کے, مجھے یاد ہے, یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اب اگلی زندگی جو ہے نا اس کام کے ساتھ گزارنی ہے. تو اس کے بعد میں انٹر ہو گیا, بہت ساری چیزیں سیکھیں, اور پھر
पाकिस्तान वापसी हुई, वालिद साहब बीमार हो गए तो डेफिनेटली हैव टू कम बैक। तो वालिदा पहले नहीं थी, वालिद साहब, तो इसलिए मुझे वापस एक आना साल पड़ा। बाद आए थे आप फिर वापस आ गया वापस पाकिस्तान में जी, आफ्टर जो पाकिस्तान में 2013 में वापस आ गया मैं। 2013 में, ठीक है। 10 साल बाद आप 2013 10 से साल में दुबई में। 10 जी, मैं 4 साल दुबई रहा। तो तकरीबन आप ये समझिए कि मेरा एक्सपो फील्ड में अब तक 15 साल का तजुर्बा हो चुका है, ठीक है। माशाल्लाह। 15 years आई एम इन दिस फील्ड। और मैं न टिकने वाला बंदा जो एक काम में नहीं टिकता था, इस काम के साथ अब सच्ची बात है, इट इज माय फर्स्ट लव। इसके अंदर ही मुझे मजा आता है ये करने का। एवरी डे इज अ न्यू डे फॉर मी। हर रोज एक नया काम करना होता है, हर रोज एक नया चैलेंज होता है, हर रोज एक नई नई बात होती है कि जिसको सॉर्ट आउट करना होता है, उसके अंदर करनी होती चीजें। पाकिस्तान के जितने भी वेन्यूज हैं उस पर हम काम कर चुके हैं, और उसके अंदर हम बहुत बेहतर अंदाज में काम कर रहे हैं, अल्लाह की शुक्र है। और आई थिंक आपकी वीडियो लैग हो रही है, लैग हो गई है। आई थिंक आपकी तरफ से एक प्रॉब्लम आ रही है, वीडियो रुक गई है। there was little हेलो जी, interruption in आप बोलिए। internet. Hopefully हमने ज्यादा मिस नहीं किया होगा इसके अंदर से। जी, जी। हाँ, तो मैं थोड़ा अब रिपीट कर देता हूँ। जी जी, ज्यादा मिस तो नहीं किया हमने, मेरा ख्याल है 1 आध सेकंड हमने मिस किया बीच में जब हम बात कर रहे जी, थे। जी। थोड़ा-सा जी जी, था। ओके ओके फाइन। तो अभी क्या बात कर रहे थे हम लोग, वो बीच में जब इंटरप्शन आई है इंटरनेट में, अचानक वो एक आपने इंटरप्शन आई। एग्जीबिशन के बारे में बात करते हैं, एग्जीबिशंस आपने जो थी, जी, इसी की आपको रिलेटेड मैं मेरा क्वेश्चन है कि आपने कितनी जी एग्जीबिशन करवाई हैं और कितनी अटेंड की हैं? और देखिए, कहाँ-कहाँ अटेंड की हैं, कहाँ-कहाँ करवाई हैं? 15 सालों के अंदर 15 सालों के अंदर तकरीबन 500 डिफरेंट एग्जीबिशन है, लोकल और इंटरनेशनल, जिसके अंदर हमने पार्टिसिपेट भी किया है और हमने इसके अंदर किसी न किसी वाले से रोल प्ले किया है। अच्छा, एग्जीबिशन के बिजनेस को अंडरस्टैंड के लिए आपको ये जरूरी है कि पहले तो एक हिस्सा मैंने बताया कि एग्जीबिशन का एक प्रॉपर थीम होता है, वो थीम सेट किया है। उसके लिए इसके अंदर एक होता है एग्जीबिशन ऑर्गेनाइजर, ठीक है, एक होता है फिर उसका मैनेजर। अब यू आर कैचिंग मी? जी। आप मुझे सुन पा रहे हैं? अच्छा अच्छा, इसके अंदर एक होता है एग्जीबिशन ऑर्गेनाइजर। ऑर्गेनाइजर जो होता है बेसिकली, ये जो कोई भी एग्जीबिशन या एक्सपो होती है, ये उसका ब्रेन चाइल्ड होता है, वही इसका पूरे का पूरा प्लान करता है, वही उसके अंदर चीजें जो है ना, बजटिंग वो करता है, प्लानिंग वो सारी करता है, बजटिंग करता है, स्टाफिंग वो करता है, उसकी सारी कंट्रोल उसके पास होता है। फिर जो जो कंपनीज उसने उस एग्जीबिशन के अंदर, जिसको हम एग्जिबिटर्स बोलते हैं, जो कंपनीज पार्टिसिपेट करती हैं उनको हम एग्जिबिटर्स बोलते हैं। वो आते हैं, वो अपनी एग्जिबिट्स लेके आते हैं, वो वहाँ पे उसको डिस्प्ले करते हैं, और फिर जो लोग उस एग्जीबिशन को विजिट करते हैं वो उसको ट्रेड विजिटर भी बोलते हैं, या एग्जीबिशन विजिटर्स कहते हैं। अच्छा, ये क्योंकि मैं इसका बार बार इंटरव्यूज में इसका तारुफ ये कराता हूँ कि लोगों को, बहुत सारे लोगों को अभी पता भी नहीं है कि ये कौन सा शुभ है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि वर्ल्ड वाइड इस एग्जीबिशन मार्केट की जो ओवरऑल वॉल्यूम है, दैट इज $200 बिलियन। $200 बिलियन की ये इंडस्ट्री है। और अनफॉर्चुनेटली अभी पाकिस्तान के इसमें रोल कोई 50 से 60, या बड़ी बात हुई तो $100 मिलियन भी नहीं होगा, $100 मिलियन भी नहीं होगा, ठीक है। अभी हमारे यहाँ इस काम में बेतहाशा पोटेंशियल है, अगर लोग इसकी तरफ आए। अब मैं आपको बताता हूँ इसके अंदर क्या क्या चीजें हो सकती हैं। एक तो नई एग्जीबिशन कराना। अभी आपने देखा कि कल एक कॉन्फ्रेंस हुई सीपीसी के नाम से इस्लामाबाद में, इसको भी एक आईटी कॉन्फ्रेंस की शक्ल दी जा सकती है। आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर एक आईटीसी इन एशिया होती है, क्योंकि आप आईटी से जरा थोड़ा लिंक रखने वाले बंदे हैं तो आपको ये बात ज्यादा अंडरस्टैंड होगी। अभी आईटीसी इन एशिया होती है जिसमें आईटी कंपनी सारी जाती होती हैं। अच्छा, इसके अलावा हमारे एक दोस्त हैं आजम मलिक साहब, उनका एक बेटा अर्जश आजम, वो फ्यूचर फेस्ट के नाम से एग्जीबिशन कराता है। एक खातून है आयशा जमान, वो भी एक
गाला के नाम से एक आईटी की एग्जीबिशन कराती हैं। तो ये एग्जीबिशन जो होती हैं बेसिकली इसके पीछे एक लंबी प्लानिंग होती है, बहुत सारे रिसोर्सेज इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं, इट ब्रिंग्स अ लॉट ऑफ बिजनेस। इसके अंदर फिर बहुत सारे स्टेक होल्डर्स होते हैं, ब्रांडिंग वाले लोग होते हैं, इसके अंदर स्टैंड बिल्डर्स होते हैं, जो कि वो बड़े खूबसूरत से बूथ बने होते हैं जिसके अंदर आप जाते हैं, जहाँ पे लोग आपको वेलकम करते हैं। तो ये एक अलग से एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, स्टैंड बिल्डिंग इंडस्ट्री। इसके अंदर फिर ब्रांडिंग, इतनी खूबसूरत ब्रांडिंग होती है। तो ये आपकी प्रिंटिंग और ब्रांडिंग वाले लोग, वो उनके थॉट्स होते हैं, डिजाइनिंग वाले बहुत जबरदस्त 3D डिजाइनर जो होते हैं, वो ये सारी चीजें जो है ना वो डिजाइन करते हैं, और फाइनली दे कम इन द शेप। बड़ा ही मजा आ रहा है। और लेकिन आपने कहा था 20 मिनट्स, तो अगर मजीद अगर हम इसको करना नहीं, कोई चाहें, या बात अभी नहीं, 5 मिनट हम और ले सकते हैं, 5 मिनट और ले सकते हैं, कोई मसला नहीं है। ठीक है, ठीक होगा, तो कोई इश्यू नहीं। तो इसमें 5 मिनट में मैं और बाकी चीजें कवर करता हूँ, क्योंकि ये एक लंबी कहानी है। अगर आप 2 घंटे भी कहेंगे तो इस पे मैं बोल सकता हूँ, और इसमें बहुत सारी चीजें हैं। अच्छा, अब आप देखिए कि इसके अंदर बिजनेस अपॉर्चुनिटीज कितनी निकल सकती हैं। इसके अंदर से दुनिया भर में इस वक्त कम से कम 1.5 से 2 करोड़ जो एग्जीबिशन की कंपनीज हैं, जो किसी न किसी वाले से एग्जीबिशन के और ट्रेड शोज के अंदर, एक्सपो के अंदर रोल प्ले कर रही होती हैं। आप जो आईटी वाले उनको अपनी सर्विसेज सेल कर सकते हैं, आप उनके साथ बात कर सकते हैं, और उनको बेपनाह सर्विसेज की चाहिए होती हैं, आईटी वाले उनको हेल्प आउट कर सकते हैं। इसलिए हमारे मुल्क में कम से कम अगर इस शोबे के साथ लिंक अप किया जाए तो शायद कुछ भी नहीं तो लाखों जॉब्स इसके लिए भी निकल सकती हैं, और हमारे बहुत सारे लोगों को जो बेहतरीन ज़र मुबादला जिसको फॉरेन एक्सचेंज बोलते हैं वो आ सकता होता है। ठीक है, तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग शोबा है, लेकिन वेरी अनएक्सप्लोर्ड। इसके अंदर बहुत सारे कम लोग मैंने देखे हैं जो कि अभी आ रहे हैं, और लोगों को इस शोबों में आना चाहिए। और इसमें आपके जो फॉरेन कनेक्शन बहुत ज़बरदस्त बिल्ड होते हैं, बिजनेस की नई नई अपॉर्चुनिटीज़ निकल सकती हैं, और बहुत सारे काम निकल सकते हैं। इसलिए एग्जीबिशन विजिट किया करें। मैं आपको ये बताऊं, आपके शहर में करीब में कहीं पे भी कोई छोटी मोटी एग्जीबिशन हो तो उसको विजिट किया करें, और वहाँ लोगों से एटलीस्ट अपने कार्ड शेयर करें। तो कोई पता नहीं होता किस वक्त एक बेहतरीन बिजनेस अपॉर्चुनिटी आपके लिए निकल सके। सही, वेरी नाइस। अच्छा, आपने कौन कौन से फॉरेन कंट्रीज में एग्जीबिशन अटेंड की हैं, अगर आप उनके नाम बताना चाहें, और जी, आपने कौन सी, और पाकिस्तान में कौन सी कंडक्ट की है एग्जीबिशन, जी, उनके नाम से? तुर्की मेरी बड़ा फेवरेट कंट्री है। अभी मैं अजरबैजान गया हुआ था, इसके अलावा बहरीन, सऊदी अरेबिया, दुबई, कतर, इसके अलावा अगर अफ्रीका की तरफ जाएं तो नाइजीरिया, कीनिया, इन कंट्रीज के अंदर भी हमने काम किया हुआ है। यूरोप में काम किया हुआ है, गो कि मैं पर्सनली अभी नहीं वहाँ पहुंचा, लेकिन बहुत सारे हमारे क्योंकि पार्टनर्स होते हैं तो हम उनके थ्रू अपने काम एग्जीक्यूट करवा लेते होते हैं। लेट्स से कि अभी मैंने फ्रैंकफर्ट में भी थोड़े दिन पहले काम करवाया किसी से, तो उसमें यह है कि आई वाजंट ओवर देयर, बट ऐसा लग रहा था कि ऐसे मैं साथ ही हूँ, कि उनको मैं साथ साथ एक एक चीज़ बता रहा था कि ऐसे कर लें, ऐसे कर लें, ऐसे कर लें। तो इस तरह से आप ना बहुत इंटरनेशनल हो जाते हैं। फिर इस काम में ये होता है कि क्योंकि ये काम, इसके अंदर ना कोई 2 नंबरी इस तरह नहीं हो सकती होती कि जिस तरह नॉर्मली किसी बंदे का कोई एटीट्यूड बन जाए। आपको काम करना होता है और बड़ा बेहतरीन तरीके से करना होता है। पाकिस्तान में इस हवाले से आपने कहा, तो पाकिस्तान में बहुत सारी एग्जीबिशन हैं। अभी सोलर पाकिस्तान एक बड़ा ज़बरदस्त नाम है, फैक्ट एग्जीबिशन वाले कराते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान में जो आर्म्स की बहुत बड़ी एग्जीबिशन होती है, आइडियाज़, वो अभी इंशाल्लाह उसका 2024 में जो है अगला चैप्टर एडिशन आ रहा है, और वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, हमारे बहुत ही एक प्रेस्टिजियस कंपनी है बदर एक्सपो सोल्यूशन, जो उसका इवेंट मैनेजर होते हैं, उनके साथ मिलकर कराती है। तो इसके अलावा ईगाटेक्स के नाम से बहुत बड़ी है, आईपेक्स के नाम से पोल्ट्री का बहुत बड़ा शो होता है। पोल्ट्री की पूरी इंडस्ट्री जो होती है वो अंडर वन रूफ होती है। इसके अलावा जनाब बिल्ड एशिया भी हुई है, एक एशिया, बिल्ड एशिया, फॉर्मा एशिया, और पता नहीं किस नाम से हमारे उमैर निज़ाम साहब हैं जो ITC इन एशिया भी कराते हैं। तो वो उनका एक बड़ा रोल है मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज़ में, कम से कम 10 से 12 इंडस्ट्रीज़ में वो बहुत सारी एग्जीबिशन कराते हैं। वाटर पे एग्जीबिशन आ रही हैं, एनर्जी पे तो बहुत एग्जीबिशन है, सोलर और पावर एनर्जी पे। अभी पाकिस्तान में रिसेंटली पेशावर में ISEM के नाम से एग्जीबिशन हुई है सोलर एनर्जी पे,
تو اس طرح بہت ساری ایگزیبیشن ہیں جو ہو رہی ہیں, انہیں پارٹیسپیٹ بھی کرتے ہیں ہم, ان کے اندر اپنا جو بھی ڈیزگنیٹڈ رول ہے وہ پلے کرتے ہوتے ہیں. کوئی ویب سائٹ تو ہوتی ہے جہاں سے ہم ایگزیبیشن, پتہ کر سکتے ہیں کہ کتنی ایگزیبیشن ہو رہی ہیں اس کنٹری میں جی اس جی جی, پرٹیکولر آپ سٹی؟ اگر گئے نا پاکستان ایکسپو سینٹر یعنی لاہور ایکسپو سینٹر, کراچی ایکسپو سینٹر پہ, تو وہاں پہ پوری ایگزیبیشن کی لسٹ دی ہوئی ہوتی ہے اور وہ کس کن ڈیٹس میں ہو رہی ہیں اور کون کون سی انڈسٹری کی ایگزیبیشن ہو رہی ہیں. تو آپ وہاں سے بالکل بہت اچھے طریقے سے چیک کر سکتے ہیں کہ ایکچولی کون سی ایگزیبیشن اب کس دن ہو رہی ہے. تو آپ اپنے وہاں پہ ان کے ساتھ وہیں پہ رجسٹر بھی ہو جائیں اور وہ آپ کو ویلکم کریں کہ صحیح آپ وہاں پہ بوتھ کے ساتھ آپ ان کو وہ کر سکتے ہیں. صحیح. 5 منٹ ہو گئے, بڑا مزہ آیا, میں نے بہت کوشچن کرنے تھے آپ سے لیکن آپ کا لمیٹڈ ٹائم تھا. انشاءاللہ نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں نا ایک ٹاپک اسی کو ٹاپک رکھتے ہوئے انشاءاللہ کبھی کریں گے جب آپ جی آپ بالکل اویلیبل ہوئے. جلدی سے کریں اس کے اندر سے آپ, کیونکہ سچی بات ہے یہ ذرا تھوڑا سا اسپیشل ٹاپک ہے, اسپیسیفائڈ بھی ہے, تو بہت سارے لوگوں کو اس کا علم بھی نہیں ہوتا ہے اتنا. ابھی آپ کی ذاتی ایجوکیشن کے لیے بھی بہت ساری چیزیں اس کے اندر آ گئی ہیں. ایک اچھا سوال نامہ جی زیادہ تیار کر کے رکھیے گا, پھر نیکسٹ میں لمبا 1-1.5 جی گھنٹے کا انٹرویو کریں گے تاکہ ایک بہتر کانٹینٹ بن ٹھیک. جائے. کیونکہ مجھے خود اچھا لگتا ہے کہ اس موضوع پہ بہت سارے بولنے والے لوگ ہوں, کیونکہ میرے بولنے سے ہو سکتا ہے 10 لوگ اس کو دیکھیں اور 10 لوگ اس پروفیشن کے اندر ذرا انٹر ہونے کی کوشش کریں اور 10 لوگوں کو اور روزگار مل جائے, تو یہ میرے لیے بہت بڑی خوش بختی کی بات ہوگی. اوکے, تھینک یو مظہر بھٹی بھائی, بہت آپ کا احسان مند, شکریہ فار جوائننگ اس تھینک یو دس ولید, پوڈ تھینک کاسٹ. یو ویری مچ, آئی لائک یور شو. تو انشاءاللہ میں اس کو بعد میں دیکھوں گا ابھی کہ میں نے کس طرح بولا ہے. ٹھیک ہے, اوکے, اللہ حافظ. اوکے, اللہ حافظ. اوکے, اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ویری مچ.